अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सिपाही सालार की दौरा सऊदी अरब की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सऊदी अरब में आला अस्करी क़यादत से मुलाकातें हुई हैं। दो तरफा दिफाई ताउन के फ़रोग़ पर इत्तेफाक। जनरल कमर जावेद बाजवा को सऊदी रॉयल फोर्सेस ने गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया। बिल्कुल, जनरल कमर जावेद बाजवा का सऊदी अरब का ये इंतहाई अहम दौरा है। सऊदी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फयाज बिन हम्माद से उनकी मुलाकात हुई है। और अब बात करते हैं केंजर झील पर पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े की। कराची से पिकनिक मनाने के लिए जाने वाले खानदान पर क़यामत टूट पड़ी। कश्ती उलटने से 14 अफराद डूब गए। ख़वातीन और बच्चों समेत 10 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। 3 ख़वातीन और मल्लाह को बचा लिया गया। जिला ठट्टा की किंजर झील में अफसोसनाक हादसा। कराची से पिकनिक के लिए जाने वाले खानदान पर कयामत गुजर गई। नूरी जाम तमाची के मज़ार पर जाते हुए कश्ती उलटने से 14 अफराद डूब गए। ख़वातीन और बच्चों समेत 10 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। 3 ख़वातीन और मल्लाह को जिंदा निकाल लिया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन में नेवी के गौताखोरों ने भी हिस्सा लिया। बदकिस्मत खानदान कराची के इलाके महमूदाबाद का रिहायशी था। SSP ठट्टा के मुताबिक हादसा कश्ती वाले की गफलत से हुआ, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया है। इसने ये बोट पे लोगों को सवार करके अंदर लेकर गया, उसकी गफलत नजर आ रही है सामने। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने हादसे पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने वाक़े की तहकीकात और आइंदा ऐसे वाक़यात की रोकथाम का हुक्म दिया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी नोटिस लेते हुए DC ठट्टा से तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। बिलावल भुट्टो और वज़ीर आला सिंध ने मुतासरा खानदान से हमदर्दी का इजहार भी किया। केंझर झील में डूबकर जाँ बहक होने वाले 10 अफराद की मैयतें कराची पहुंचा दी गई हैं। जाँ बहक अफराद ट्रैवल बोट की जगह फिशिंग बोट पर सवार थे। अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। 10 अफराद की मैयतें कराची पहुंचा दी गई हैं। एक ही ख़ानदान के 20 अफराद गए थे। मालिक मकान ने ऐसा बताया है। पहले ख़वातीन और बच्चों को कश्ती में भेजा गया। कराची से ख़बर है, जहां उन्होंने मालिक मकान ने बताया है कि मेरी वालदा ने जाने से मना किया था। हमें कहा गया कि हम हर साल जाते हैं। मुसाफिर बोट की जगह माहीगीरी वाली कश्ती इस्तेमाल की गई। माहीगीरी वाली कश्ती में 6 अफराद सवार हो सकते हैं। हवा का दबाव ज़्यादा होने पर दस्तयाब मुसाफिर बोट्स नहीं चलाई गई थी। तो जाँ बहक 10 अफराद की मैयतें अब कराची पहुंचा दी गई हैं। एक ही ख़ानदान के 20 अफराद गए थे। मालिक मकान ने ऐसा बताया है। पहले ख़वातीन और बच्चों को कश्ती में भेजा गया। मेरी वालदा ने जाने से मना किया था। हमें कहा गया कि हम हर साल जाते हैं। मुसाफिर बोट की जगह माहीगीरी वाली कश्ती को इस्तेमाल किया गया। केंजर झील हादसे का जिम्मेदार कौन है? सिंध टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का कहना है झील वसी इलाके पर फैली है। रेस्क्यू का अमला कम है। सिंध मल्लाह इत्तेहाद ने बेरोजगारी को वजह करार दे दिया। जुहेर अली रिपोर्ट करेंगे। किंजर झील पर पै दर पै अफसोसनाक हादसात। सिंध टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के नुमाइंदे मखदूम गुलजार ने हादसे की जिम्मेदारी अमले की कमी पर डाल दी। 1.25 किलोमीटर तक हम तो रेस्क्यू हमारे पास इतने नहीं है, फिर भी हम हायर करते हैं। रेस्क्यू में हमारे 2 ड्राइवर्स मुस्तकिल हैं और फिर 8-10 जो हैं जब रश होता है तब हम हायर करते हैं यहाँ पे ड्राइवर्स जो लाइफ गार्ड होते हैं। मल्लाह इत्तेहाद के नायब सदर आजम गंधरो ने कहा, लॉकडाउन की वजह से लोग बेरोजगार थे। रोजी रोटी कमाने के लिए मल्लाहों ने भी तफरी के लिए आने वालों को शिकार की कश्ती में बिठा लिया। लोग भी जो है बेरोजगार थे, तो उनके जो मछली की जो कश्तियाँ थी वो भी उन्होंने इस्तेमाल की, तो उसमें ओवरलोडिंग हो गई, 13 बंदे बैठ गए। केंजर झील पर हादसात मामूल बन चुके हैं, मगर झील से करोड़ों रुपए कमाने वाली सिंध हुकूमत हिफाजती इंतजामात करने को तैयार नहीं। कराची में स्ट्रीट क्राइम्स की वारदातें न थम सकीं। कोरंगी 4 नंबर में मोटरसाइकिल सवार 2 लुटेरे शहरी पर झपट पड़े, जबकि गुलशन इकबाल में नीपा के करीब खातून के साथ वारदात करने वाले 3 लुटेरे पुलिस के हत्थे चढ़ गए। रिहाड़ी के इलाके पखी मोड़ में मैपको मुलाजिम और मुश्तिल अवाम के दरमियान झगड़ा हो गया। मैपको मुलाजिम का वालिद बेटे को बचाते हुए जान से गया। शाहिद नामी मैपको मुलाजिम को जी उतारते हुए लोगों ने मौके पर पकड़ लिया। हाथापाई शुरू होने पर शाहिद ने फ़ोन करके अपने वालिद और रिश्तेदारों को बुला लिया, जिनके आने से लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई। दोनों तरफ से डंडों का आज़ादाना इस्तेमाल हुआ।
لڑائی کے دوران شاہد کا والد ارشاد زیادہ خون بہہ جانے کی وجہ سے موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ زخمیوں میں واپڈا ملازم شاہد اور اس کے 2 بھائیوں کے علاوہ دونوں اطراف کے 8 لوگ شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق پوسٹ مارٹم کے بعد مدعی کی درخواست پر مقدمہ درج کیا جائے گا۔ اور لاہور میں رکشہ ڈرائیور نے ای چالان کی سینچری مکمل کر لی، پکڑا گیا تو غربت کا رونا رونے لگا۔ لاہور سے دیکھیے جہانگیر خان کی رپورٹ۔ خلاف ورزی سے باز آیا، نہ ہی ای چالان ادا کیا، سینچری مکمل ہوئی تو ٹریفک پولیس نے دھر لیا۔ ملک فرحت کے نام پر رجسٹرڈ رکشہ سیف سٹی اتھارٹی کی نشاندہی پر ڈیفنس ودین چوک کے قریب روکا گیا۔ وارڈنز نے ریکارڈ چیک کیا تو ڈرائیور کے 100 ای چالان کا نادہندہ ہونے کی تصدیق ہو گئی۔ اس کا نمبر چیک کیا تو پتہ چلا جی اس کے 100 چالان۔ اس حساب سے پھر انہوں نے ہمیں فوری طور پہ 15 کے ذریعے کال کی، پھر ہم اس کے پاس گئے، ان سے جا کے پتہ کیا تو واقعی میں اس کے 100 چالان پینڈنگ تھے۔ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے رکشہ ڈرائیور نے 50 سے زائد بار ایک ہی پوائنٹ پر ٹریفک سگنل توڑا۔ ٹریفک پولیس حکام کے مطابق اہل خانہ کے ساتھ ہونے کی وجہ سے دستاویزات ضبط کر کے چالان ادا کرنے کی یقین دہانی پر ڈرائیور کو چھوڑ دیا گیا ہے۔ کیمرامین اشفاق عباسی کے ساتھ جہانگیر خان، سما، لاہور۔ آگے بڑھتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی سمیت صوبے کی بہتری کے لیے وفاقی وزراء سے ملاقات کی تصدیق کر دی۔ یہ بھی واضح کر دیا کہ ابھی کوئی کمیٹی نہیں بنی، کمیٹی بنے گی بھی تو صوبائی اور وفاقی نمائندوں پر مشتمل ہوگی۔ مراد علی شاہ کو انہوں نے یہ بھی کہا کہ سندھ ہماری ماں ہے اور اس موقع پر وہ جذباتی ہو گئے۔ میرے اوپر دباؤ کسی کا نہیں ہے، میرے ساتھ کسی میٹنگ میں نہ 149 کا ذکر ہوا ہے، نہ 234 کا ہوا ہے، نہ 235 کا ہوا ہے۔ مراد علی شاہ کے ساتھ کوئی حجت کر سکتا ہے کہ وہ آئین کے خلاف کوئی بات کرے، اس کو ویسے ہی جواب ملے گا چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ سندھ ہماری ماں ہے، ماں کے ٹکڑے کرنے والی جو بات کرے گا اس کے سامنے ہم سب کھڑے ہو جائیں گے۔ میں بالکل کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کسی بھی حالت میں کوئی بھی سندھ صوبے کی، سندھ اسمبلی کی، سندھ حکومت کی ایگزیکٹو پاور جو آئین میں موجود ہے ان کے پاس کسی کے ساتھ شیئر نہیں ہوگی۔ بڑا کلیئرلی کہتا ہوں، جس کے دماغ میں یہ فطور ہے، بھوسا ہے، وہ نکال دے۔ ایگزیکٹو رول میں پولیٹیکل پارٹیز کا کام نہیں ہے، ایگزیکٹو رول حکومتوں کا کام ہے۔ کلیئرلی کہہ رہا ہوں، یس باتیں ہوئی ہیں کمیٹیز بننے کی، ابھی کوئی کمیٹی بنی نہیں ہے، وہ کمیٹی بنے گی تو فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کی ہوگی۔ ان کا قصور اس لیے نہیں ہے کہ ان کو نہ کام کرنا آتا ہے نہ یہ کام کر سکیں گے، تو بلیم کسی کو کرنا ہے، اپنے آپ کو تو نہیں کریں گے۔ جو مجھ سے ملنا چاہے میں ملنے کے لیے تیار ہوں۔ پرائم منسٹر صاحب مجھے ایک بار نہیں، دن میں 3 بار بلائیں گے، میں 3 بار ان کے پاس حاضر ہوں گا صوبے کی خاطر۔ کراچی کے مسائل کے حل کے لیے ہونے والی بڑی میٹنگز میں مصطفیٰ کمال کی شرکت۔ پی ایس پی رہنما ارشد ووہرا نے سما کی خبر کی تصدیق کر دی۔ ایم کیو ایم رہنما خواجہ اظہار کہتے ہیں کہ شہر کی بہتری کے لیے کسی سے بھی مشورہ لیا جا سکتا ہے۔ کراچی کے مسائل پر ہونے والی بڑی میٹنگز میں جہاں پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور ایم کیو ایم کے اہم قائدین شریک ہوئے، وہیں مصطفیٰ کمال بھی موجود تھے۔ مصطفیٰ کمال کی موجودگی کا جواز بطور میئر ان کی کامیابیاں اور تجربات بتایا گیا۔ حکومتی عہدہ نہ رکھنے کے باوجود پی ایس پی سربراہ کی بیٹھکوں میں شرکت ایم کیو ایم کے لیے پریشان کن تھی۔ پی ایس پی رہنما ارشد ووہرا نے بھی سما کی خبر کی تصدیق کی۔ مصطفیٰ کمال جو ہے ان کو ایک تجربہ، ظاہر سی بات ہے مصطفیٰ کمال کا جو پیریڈ ہے وہ ایک سکسیس اسٹوری ہے اس شہر کے لیے۔ اگر انہیں مشورے کے لیے بلایا گیا تھا تو وہ اس میں ایز این ایکسپرٹ جو ہے وہ اپنا اوپینین دینے گئے تھے، تو there is nothing to hide in it۔ کمال نے اس کو چھپانے کی کوشش نہیں کی ہے۔ خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں شہر کی بہتری کے لیے کسی سے بھی مشورہ لیا جا سکتا ہے۔ بالکل موجود تھے، میرے خیال ہے کہ ہر اسٹیک ہولڈر کو جو بھی کراچی کے لیے بہتر سے بہتر مشورہ دے سکے وہ ضرور دے۔ خواجہ اظہار نے کہا کہ جس کے پاس مینڈیٹ ہے وہی کمیٹی کا حصہ ہوگا، شہر کی خدمت کے لیے کوئی بھی رضاکارانہ ساتھ دے سکتا ہے۔ دوسری جانب خرم شیر زمان کا کہنا ہے کہ آئین کی کتاب میں جو لکھا ہے وہ مراد علی شاہ اور بلاول بھٹو کو معلوم ہے۔ پی ٹی آئی رہنما نے پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملانے کو شہر کی بہتری کے لیے کڑوا گھونٹ قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ آخری آپشن ہے، پھر بھی کچھ نہیں ہوا تو ڈنڈا ہمارے پاس موجود ہے۔ صرف باتوں سے ٹائی لگا کے وائٹ کالر کی شرٹ پہن کر ایک کوٹ پہن کر مراد علی شاہ صاحب کام نہیں ہوگا۔ اب آپ کو گراؤنڈ پر آنا پڑے گا، اب آپ کو لوگوں کے لیے کام کرنا پڑے گا۔
आपकी मदद करना चाहते हैं, हम आपके साथ काम करना चाहते हैं। ये कड़वा घूंट पी के इस शहर कराची की खिदमत करना चाहते हैं। जो वोट हमें मिला है आवाम का, आवाम के हाथ हमारे ग़रीबानों तक पहुंच गए हैं और इन वजूहात की बिना पे ये आखिरी मौका जो है वो हम आपको दे रहे हैं। ऑप्शंस हमारे पास सारे अवेलेबल हैं। जो आइन के अंदर ऑप्शंस हैं, जो आइन आपको इजाज़त देता है, जो किताब के अंदर लिखे हुए हैं, वो ऑप्शंस बहुत अच्छे तरीके से मुराद अली शाह साहब भी जानते हैं और बिलावल जरदारी भी जानते हैं। उनको 100% इस्तेमाल किया जाएगा। कल को जिनको हम बुरा कहते थे आज उनके साथ काम कर रहे हैं, क्योंकि इस शहर का बेहतर मुस्तकबिल चाहते हैं। बल्दियाती ऑर्डिनेंस 2013 मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। मेयर कराची वसीम अख्तर कहते हैं कि ऑर्डिनेंस में तरमीम के लिए सिफारिशात चंद रोज़ में वफाकी हुकूमत को दी जाएंगी। वो नॉर्थ नाज़माबाद में सड़क के इफ्तिताह के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। नाले ही नहीं, नालों के साथ जो कनेक्टेड चीज़ें हैं, कचरे का डिस्पोजल है, सीवेज लाइनें हैं, सड़कें हैं, तजावुज़ात हैं, ये सब रिलेटेड चीज़ें हैं। सारी चीज़ों को अगर एड्रेस कर लिया जाए तो मसले हल हो सकते हैं। उस मीटिंग में ये भी डिस्कशन में आया कि 2013 का SLGA जो है वो टोटली फेल हुआ है, उसमें अमेंडमेंट की ज़रूरत है और वो अमेंडमेंट इंशाल्लाह 2-4 दिन में मैं भी गवर्नमेंट को देने जा रहा हूँ। अब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो इसमें सबके साथ मुशावरत करे और उसमें SLGA 2013 को अमेंड किया जाए। कानून है कि एक पीरियड के बाद आई थिंक 90 डेज़ हैं वो, उसके बाद री इलेक्शन होना चाहिए। अब ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है, इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी बनती है कि वो इस पर करवाए। और कराची में बल्दियाती ओहदेदार जाते जाते खजाने पर हाथ साफ करने लगे। सरकारी ज़मीनें गैर कानूनी तौर पर अलॉट करने का इंकशाफ हुआ है, जिसके बाद महकमा बल्दियात ने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और DMCs को सरकारी ज़मीनों की नीलामी ना करने का हुक्म दे दिया है। तो कराची के मसाइल वही के वही, कराची के लिए काम ना कुछ किया, लेकिन उसके बावजूद भी बल्दियाती ओहदेदार जाते जाते खजाने पर हाथ साफ करना नहीं भूले हैं। संजय साधवानी से मजीद बात करेंगे। संजय, बताइए ये क्या मामला है? जी बिल्कुल, सिंध में बल्दियाती ओहदेदार जो है वो जाते जाते जो ज़मीनें हैं सरकारी उन पर हाथ साफ करने की कोशिश कर रहे हैं। महकमा बल्दियात ने इसका नोटिस लिया है। मुख्तलिफ DNCs के जो ओहदेदारान हैं वो जाली कागज भी बना रहे हैं और गैर कानूनी तौर पर सरकारी प्लाटों की अलाटमेंट कर रहे हैं। महकमा बल्दियात ने सूबे भर में प्लाट के ऑक्शन पर पाबंदी लगा दी है कि अब सरकारी जो प्लाट्स हैं उनकी नीलामी नहीं होगी। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और DMCs समेत कराची KMC को भी पाबंद किया गया है कि वो किसी भी किस्म की जो सरकारी जमीनें हैं उनकी नीलामी ना करे। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का अंदिया दिया गया है। तो हुक्मनामे में ये कहा गया है कि खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। संजय, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के निराले काम। कराची में एक जगह को साफ करके दूसरे मकाम को गंदा किया जा रहा है। मैदानों को आर्जी डंपिंग पॉइंट्स का नाम देकर मुस्तकिल बना दिया गया है। ऐसे ही एक मैदान की कहानी खुर्शीद आलम की ज़बानी। बच्चों के खेलने का मैदान कचरा दान बना दिया गया। अजीजाबाद नंबर 2 के मैदान को 10 माह बाद फिर डंपिंग पॉइंट बना दिया गया, जहां कचरे से उठती बदबू ने मकीनों की जिंदगी अजीरन बना रखी है। बहुत शदीद बदबू आती है, हवा के जरिए तो और ज़्यादा आती है। तो हम लोग दुकान पे यहाँ बैठ नहीं सकते, हमने दुकान यहाँ बाहर काम करते हैं हम लोग ज़्यादातर। ताफुन इतना होता है कि रहना दूबर हो गया है और इसको मैं दरख्वास्त भी दे चुका हूँ, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। ठेकेदार मुसलसल ग्राउंड में कचरा डाल रहे हैं, जिसका एतराफ महकमा बल्दिया के एहलकार भी करते हैं। 2 कुंडियाँ, एक वो पुल के साथ है याकसाबाद वालों की, तो उनको हमारे को वहाँ डालने नहीं देते थे कचरा ना। तो फिर इसके बाद हमारे अफसरानों ने ये जगह अरेंज की, तो हमारी गाड़ियाँ यहाँ खाली होती हैं, यहाँ से मशीन भाई भर के आपके सामने जा रही है। असल में हमारे जो पॉइंट है खाली नहीं हो रहा टाइम पे, जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम होती है थोड़ी सी। इलाका मकीनों का मुतालबा है कि बड़े डंपर्स के जरिए कचरे को मैदान में डालने के बजाय बराह रास्त लैंडफिल साइट पर डंप किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद आतिफ के साथ खुर्शीद आलम, समा, कराची। जबकि मुल्तान में सीवरेज के नाकारा निज़ाम ने शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। तफसीलात जानिए राशिद हमीद की रिपोर्ट में। सीवरेज का नाकिस निज़ाम शहरियों के लिए वबाले जान बन गया। पीर कॉलोनी में गटर उबल पड़े, गलियां पानी में डूब गईं। गंदा पानी घरों में दाखिल होने से
शहरियों का जीना महाल हो गया। ना हम अंदर आ सकते हैं ना बाहर जा सकते हैं, इतनी बीमारी है गंदे पानी से, न बच्चे बाहर आते हैं, बड़ी मुश्किल हो रही है, ना खाना अच्छा लगता है खाने को, न सोने को दिल करता है, सारी रात हवा बहू आती है। गंदगी बदबू ताफुन ने शहरियों को घरों में महसूर कर दिया है। दूसरी जानिब वासा इंतजामिया दावों तक महदूद है। पीर कॉलोनी में सीवरेज लाइन अब वसीता हैं, अंडर साइज भी हैं। एमडी वासा ने 3 दिन पहले मौका विजिट किया है। उन्होंने डिप्टी डायरेक्टर सीवरेज साउथ को अहकाम जारी किए हैं कि सीवरेज लाइनों की सफाई का अमल तेज़ किया जाए। शहर भर में सीवरेज की बदतरीन सूरत हाल से परेशान शहरियों ने अरबाब इख्तियार से फिल फोर मसाइल के हल का मुतालबा किया है। कैमरामैन महबूब चौधरी के साथ राशिद हमीद, समा, मुल्तान। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान दूसरा टेस्ट मैच ड्रॉ हो गया। मोहम्मद रिजवान को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया। इंग्लैंड को सीरीज़ में 1-0 की बरतरी हासिल है। और अभी आपको बताएं कि बड़े सियासी रहनुमाओं के गिर्द एहतिसाब का शिकंजा मजीद कसने लगा है। तोशाखाना रेफरेंस में साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी पर फ़र्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर कर दी गई है। आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी समेत 4 मुल्ज़िमान पर 9 सितंबर को फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। एहतिसाब अदालत ने मियां नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई 25 अगस्त तक के लिए मौखर कर दी है। इस्लामाबाद से देखिए सुहेल रशीद की रिपोर्ट। तोशाखाना रेफरेंस यानी बैरून मुल्क से तोहफे में मिलने वाली गाड़ियों के गैर कानूनी हसूल का केस। बड़े साहब की मुश्किलात में मजीद इजाफा। एहतसाब अदालत ने फर्द जुर्म आयद करने का फैसला कर लिया। आसिफ जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी, अनवर मजीद और अब्दुल गनी मजीद पर 9 सितंबर को फर्द जुर्म लगेगी। आइंदा समात पर चारों मुल्ज़मान को हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज असगर अली ने तोशाखाना रेफरेंस की समाअत की। कोरोना के खतरे के बायस आसिफ अली जरदारी N95 मास्क और फेस शील्ड लगाकर अदालत में पेश हुए। वकील फारूक नायक ने आइंदा समाअत पर आसिफ जरदारी को इस्तिस्ना देने की इस्तदा की, जो अदालत ने मुस्तरद कर दी। जज ने रिमार्क्स दिए फर्द जुर्म के बाद इस्तिस्ना दे देंगे। अदालत ने हाजिरी यकीनी बनाने के लिए आसिफ जरदारी, अब्दुल गनी मजीद और अनवर मजीद को 20-20 लाख रुपए के मुचलके जमा कराने का हुक्म दे दिया। दौरान समाअत आसिफा भुट्टो और बिलावल भी वालिद के हमरा कमरा अदालत में मौजूद रहे। अदालत ने 5वें मुल्ज़िम नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई 25 अगस्त तक मौखर कर दी। वकील सवाई जहांगीर जदून ने बताया कि मियां साहब को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज है। हाई कोर्ट की समाअत तक कार्रवाई मुलतवी की जाए। अदालत ने दरखास्त मंजूर करते हुए करार दिया कि नवाज शरीफ से मुतालिक 25 अगस्त तक कोई हुक्म जारी नहीं किया जाएगा। तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी पर साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी से खिलाफ कानून तोशाखाने से गाड़ियाँ हासिल करने, जबकि अनवर मजीद और अब्दुल गनी मजीद पर जाली अकाउंट से उन गाड़ियों की ड्यूटी अदा करने का इल्जाम है। सुहेल रशीद, समा, इस्लामाबाद। बिलावल भुट्टो जरदारी विफाकी हुकूमत पर बरस पड़े। कहा धमकियां दी जा रही हैं कि मैं भी लाइन पर आ जाऊं, सारी बातें मान लूं, लेकिन हम दबाव में नहीं आएंगे। पूरा खानदान भी गिरफ्तार कर ले, लेकिन 18वीं तरमीम पर आंच नहीं आने देंगे। क्या आप आसिफ जरदारी से इतना डरते हैं? तोशाखाना रेफरेंस केस की समाअत के बाद पुलिस के सलूक पर एहतजाज किया। बोले, क्या ये सब एक आज़ाद रियासत में होता है? फारूक नायक साहब जो सदर जरदारी साहब का लॉयर है, उनको कोर्ट में जाने नहीं दिया। क्या ये आजाद रियासत में होता है? सुप्रीम कोर्ट के वकला से क्या छुपाने की कोशिश की गई? आपका क्या खौफ है, क्या डर है? क्या आप सदर जरदारी साहब से इतना डरते हो? मेरे साथ और मेरे खानदान के साथ साइकोलॉजिकल गेम्स खेल रही हैं। हमें धमकियां दी जा रहे हैं कि हम भी लाइन में आ जाए, स्क्रिप्ट को फॉलो करें, हम भी माने, 18th अमेंडमेंट में तरमीम हो, NFC अवार्ड में चेंजेस हो, इस हाउस से काला कानून पास हो। अगर मैं अपना मौकिफ से नहीं हटता हूँ तो मेरे वालिद के साथ, मेरे पार्टी वर्कर्स के साथ इंतकामी सलूक किया जाएगा। लेकिन हम आपके दबाव की वजह से अपना मौकिफ नहीं चेंज करेंगे। आप करें जो आपने करना है। मेरा पूरा खानदान को गिरफ्तार करना है, कर लो। 18वीं तरमीम पे, 1973 के आईन पे एक आंच नहीं आने देंगे। इस हाइब्रिड रजीम का भी एंड होना है। जाली जमहूरियत नहीं चलेगा। हुकूमती शख्सियात का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के बयान पर सख्त रद्दअमल। फैयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी पर 18वीं तरमीम का बुखार चढ़ गया है। कौम के खरबों रुपए लूटे गए, इसका हिसाब दें। शहबाज गिलबी जियाले कायद पर बरस पड़े। कहा, सवाल करप्शन का हो तो जवाब जमहूरियत और 18वीं तरमीम को खतरा आता है। बिलावल के बयान पर हुकूमत का सख्त रद्द अमल।
وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں جیال قائد قوم کو گمراہ کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بجائے بلاول اور زرداری کھربوں کی لوٹ مار کا حساب دیں. بلاول زرداری صاحب جو ہے نا وہ الٹی گنگا بہا رہے ہیں. تم سے تمہاری کرپشن اور بددیانتی کا پوچھا جاتا ہے, تمہیں جناب چڑھ جاتا ہے بخار جو 18ویں ترمیم کا. تم جعلی اکاؤنٹس بنا کے کھربوں ڈالرز جو ہے نا وہ کک بیکس اور کمیشن لے کے ملک کے ڈکار جاتے ہیں. اس کے اوپر قانون نافذ کرنے والے ادارے اور جناب عدالتیں جب آپ کو پکڑ کرتی ہیں تو آپ کہتے ہیں جناب 18ویں ترمیم خطرے میں ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے کہا بلاول گھر میں ہی مشورہ کر لیتے کہ کون سا منجن بیچنا ہے. سوال کرپشن کا ہو تو جواب جمہوریت اور 18ویں ترمیم کو خطرہ آتا ہے. خطرہ صرف کرپشن اور کرپٹ لوگوں کو ہے. مریم نواز کی پیشی کے موقع پر پتھر بڑھ سے توڑ پھوڑ ہوئی, کئی کارکن گرفتار ہوئے, لیکن آصف زرداری کی پیشی پر ایسا کچھ نہ ہوا. سابق صدر کے ساتھ چلنے کے لیے مزید کارکن راولپنڈی تک بھی نہ پہنچ سکے. یہ تھا مریم نواز کا پاور شو, جسے دیکھ کر شاید زرداری کے دل میں بھی جیالوں کا جلوس لے جانے کی خواہش پیدا ہوئی. تبھی تو نیب پیشی کے لیے کراچی سے اسلام آباد روانہ ہوئے. خدشے کا اظہار تو فواد چودھری نے بھی کیا تھا. لاکھوں روپے خرچ کرنے پڑ رہے ہیں سندھ سے لوگ لانے کے لیے. یہ تو پیپلز پارٹی زرداری صاحب کی نے حالت کر دی ہے. مگر خواہش دل میں ہی رہ گئی. جیالے تو نہ آئے, لطیف کھوسا کسر پوری کرتے نظر آئے. تھے بڑے ارمان مگر چلا ہی نہیں تیر, ہاتھ میں رہ گئی کمان. سینٹ میں بولی شیری رحمان, ایک واقعے پر دوہرا بیان. زرداری صاحب نے خاص کہا تھا کہ جو انہوں نے لاہور میں دیکھا اس کے بعد اسے میں نہیں چاہتا کہ ورکر آئیں, ایم این اے, سینیٹرز, ورکرز جو خود تھوڑے سے وہاں پہنچے, جو جن کا حق ہے کہ وہ باہر وہاں کھڑے ہوں, ان کے بھی کپڑے پھاڑے گئے ہیں. ماضی میں عدالتوں میں پیشی کے دوران جیالوں کا لشکر لے کر آنے والے زرداری دل میں ہی رکھ کر لوٹ گئے خواہشات ساری. مریم نواز نے ملکی سیاست میں ایک بار پھر متحرک ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے. نون لیگ کی نائب صدر احتجاجی جلسوں اور ریلیوں کی کمان سنبھالیں گی. اپوزیشن کو متحد کرنے میں بھی اپنا کردار ادا کریں گی. لاہور سے دیکھیے عارف ملک کی رپورٹ. آج اگر جھوٹے الزاموں میں مجھے بنایا ہے تو میرے جواب سے. نیب آفس کے باہر ہنگامہ رائی کے بعد مریم نواز شریف نے خاموشی توڑ دی. سیاسی اور مذہبی رہنماؤں کے ساتھ ملاقاتیں, احتجاجی جلوسوں اور ریلیوں کی قیادت بھی کریں گی. ذرائع کے مطابق مریم نواز شریف سیاسی جماعتوں کے قائدین سے ملاقات کر کے انہیں اپنے آئندہ لائے عمل سے آگاہ کریں گی. وہ اپوزیشن جماعتوں کے تحفظات دور کر کے انہیں متحد کرنے کی کوشش بھی کریں گی. لیگی ذرائع کا کہنا ہے کہ مریم نواز نے اب گھر نہ بیٹھنے کا ارادہ کر لیا ہے. عدالت یا نیب نے بلایا تو وہ پیش ہو کر اپنا موقف بھی دیں گی. عارف ملک, سما, لاہور. میاں نواز شریف اس وقت ضمانت پر ہیں یا مفرور؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اہم سوال اٹھا دیا. کہا نواز شریف کو صرف محدود مدت کی ضمانت دی تھی, وہ ملک سے باہر چلے گئے اور عدالت سے اجازت بھی نہ لی. جبکہ ای سی ایل سے نام نکالے جانے کا عدالت کو نہ ہی وفاقی حکومت نے بتایا نہ ہی نیب نے. توشہ خانہ ریفرنس پہ بذریعہ اشتہار طلبی پر سماعت کے حکم نامے میں عدالت نے کئی اہم سوال اٹھا دیے. سہیل رشید کی رپورٹ. میاں نواز شریف اس وقت ضمانت پر ہیں یا مفرور؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ ریفرنس میں بذریعہ اشتہار طلبی کے خلاف درخواست پر سماعت میں سوال اٹھا دیا. تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ عدالت نے نواز شریف کو محدود مدت کی ضمانت پنجاب حکومت کی فراہم کردہ میڈیکل رپورٹس کے پیش نظر دی. ای سی ایل سے نواز شریف کا نام بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں بلکہ وفاقی کابینہ کے فیصلے پر نکالا گیا. عدالت عالیہ نے کہا وفاقی حکومت یا نیب کسی نے بھی نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے سے متعلق عدالت کو آگاہ نہیں کیا. ضمانت میں توسیع دینے کی مجاز پنجاب حکومت تھی. اگر توسیع نہیں ملی تو نواز شریف نے سرنڈر کرنا تھا. نواز شریف عدم توسیع کا فیصلہ چیلنج بھی کر سکتے تھے. ایسا کیا گیا یا نہیں؟ عدالت کا کہنا تھا نواز شریف کے وکیل درخواست قابل سماعت ہونے سے متعلق مطمئن نہیں کر سکے. اس حوالے سے وکیل کی استدعا پر 2 روز کی مہلت دے دی گئی. دوران سماعت چیف جسٹس عطر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ اس عدالت کے فیصلے کی حد تک تو ملزم بظاہر اشتہاری ہو چکا. دیکھنا یہ ہے کہ سزا معطلی ابھی تک برقرار ہے یا نہیں. عدالت نے ضمانت کا ریکارڈ طلب کرتے ہوئے سماعت جمعرات 20 اگست تک ملتوی کر دی. سہیل رشید, سما, اسلام آباد.
قومی احتساب بیورو نے میاں شہباز شریف فیملی پر منی لانڈرنگ کے الزام میں ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ لاہور کی سول عدالت نے 4000 ایکڑ اراضی پر غیر قانونی قبضے کی درخواست پر اپوزیشن لیڈر اور مریم نواز کو طلبی کے نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ لاہور سے شاہد حسین کی رپورٹ۔ شہباز شریف خاندان نے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی، آمدن سے زائد اثاثے بھی بنائے۔ نیب نے احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کر دیا۔ سول عدالت نے بھی شہباز شریف اور مریم نواز کو اراضی قبضہ کیس میں طلب کر لیا۔ نیب نے احتساب عدالت کے ایڈمن جج کے روبرو دائر کیے گئے ریفرنس میں شہباز شریف، حمزہ شہباز اور سلمان شہباز سمیت 16 افراد کو نامزد کیا ہے۔ ریفرنس میں مشتاق چینی، فضل داد، قاسم قیوم اور آفتاب پہلے ہی گرفتار، جبکہ شہباز شریف عبوری ضمانت پر ہیں۔ سول کورٹ میں درخواست گزار ڈاکٹر عبدالرؤف نے استدعا کی کہ شریف فیملی نے جاتی عمرہ میں ان کی 4000 ایکڑ زمین پر غیر قانونی قبضہ کر رکھا ہے۔ زمین کا اصل مالک پیر بخش ابھی زندہ ہے اور زمین کے دستاویزی ثبوت بھی موجود ہیں۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد مریم اور شہباز شریف کو 20 اگست کو پیش ہو کر اپنا موقف واضح کرنے کے نوٹس جاری کر دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں نیب نے انہیں بطور ملزم نہیں بطور گواہ طلب کیا، جس کا دامن صاف ہو اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ عظمیٰ بخاری بولی کیا ہی اچھا ہوتا کہ نیب پہلے بزدار صاحب کو آٹے اور چینی کے معاملے پر بلاتا۔ کیسا جرم اور کون سا الزام؟ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی میڈیا سے گفتگو میں وضاحت۔ کہا نیب میں جس طرح پیش ہوا وہ سب نے دیکھ لیا۔ نیب نے مجھے بطور ملزم نہیں بلایا، مجھے بطور گواہ بلایا اور مجھے جتنے بھی سوالات دیے ہیں میں ان سب کا جواب دوں گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے عثمان بزدار کی باتوں کی تائید کی۔ سما سے گفتگو میں کہا وزیر اعلیٰ پنجاب نیب میں ملزم یا مجرم کی حیثیت سے نہیں گئے۔ انہیں بلایا گیا ہے کہ ہاں یہ آپ کے ڈی جی ایکسائز ہیں، ان کی طرف سے اگر یہ لائسنس کا ٹھیکہ دیا گیا، یہ لائسنس دیا گیا ہے شراب کا لائسنس، تو اس کے حوالے سے ان سے پوچھ پرچھ کی جائے گی۔ اگر تو کوئی نوٹیفیکیشن یا کوئی لیٹر آیا ہوا ہے تو آپ دکھا دیں۔ لیکن نون لیگی رہنما عظمیٰ بخاری یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں۔ کہتی ہیں کیا ہی اچھا ہوتا کہ نیب پہلے انہیں آٹے اور چینی کے معاملے میں بلاتا۔ اتنی معصومیت اور شرافت کا لبادہ مدعا صاحب نے اوڑا ہوا ہے، وہ آہستہ آہستہ اب چاک ہونے کا وقت آ رہا ہے۔ عظمیٰ بخاری دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ چند دن میں پریس کانفرنس کر کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف بہت سی باتوں کا انکشاف کریں گی۔ کچھ مزید خبریں مگر بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے سما۔